बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के वीलॉग का हम आगाज़ करेंगे एक अच्छी बात से, और अच्छी बात यह है कि आप दूसरों को इज़्ज़त और एहतराम दीजिए और बदले में भी आपको इज़्ज़त और एहतराम मिलेगा। यकीन कीजिए, जब आप किसी की इज़्ज़त करेंगे, किसी को एहतराम के साथ आप पेश आएंगे, तो पूरा ज़माना आपको इज़्ज़त और एहतराम की निगाह से देखेगा। वो कहते हैं ना कि जिस चीज़ की तलब हो उसको बांटना शुरू कर दीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपके पास दौलत आ जाए, पैसा आ जाए, इज़्ज़त आ जाए, तो फिर दौलत आने का तरीका यही है कि आप बांटिए, इज़्ज़त लोगों को दीजिए, एहतराम लोगों को दीजिए। बदले में अल्लाह ताला आपको भी उससे नवाज देगा, इज़्ज़त और एहतराम भी मिलेगा। और अगर आप सदका खैरात करेंगे तो अल्लाह ताला उसके बदले में आपको दुगना तुगना करके वापस लौटा देगा। तो आज इसी बात को हम लेकर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं ज़हरा काज़मी केस की। नाज़रीन, वैसे तो 6 जनवरी को ज़हरा काज़मी घर चली गई, और जिसके बाद से एक बात कही जा रही है और मुसलसल कही जा रही है। दो एक्सपेक्टेशंस हैं। एक एक्सपेक्टेशन ये है कि इधर वाली साइड, यानी कि मैं अगर यूँ कह लूँ कि मेहदी अली काज़मी वाली साइड के जो लोग हैं और दूसरी तरफ जो ज़हीर है उसकी साइड के लोग हैं, दोनों में दो एक्सपेक्टेशंस पाई जा रही हैं। नंबर वन, ज़हीर साइड ये चाहती है कि ज़हरा काज़मी उनके हक़ में कभी ना कभी आकर स्टेटमेंट दे दे ताकि वो उनको वापस मिल जाए। जबकि इस साइड के जो यूट्यूब वाले लोग हैं या सुनने वाले लोग हैं, वो ये समझते हैं कि ज़हरा काज़मी वो काम कर दे जिसके बाद यानी कि ऐसा एक्सपोज कर दे कि ज़हीर लोगों को सज़ा मिल जाए। और ये दो एक्सपेक्टेशंस हैं। अब इसमें से एक की एक्सपेक्टेशन पूरी होती हुई दिखाई दे रही है, बल्कि मैं समझता हूँ कि हो रही है। वो कैसे हो रही है मैं आज इसी व्लॉग में बताऊंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ज़हीर की दरख्वास्त की। ज़हीर ने एक दरख्वास्त दायर की थी, आपको मालूम है, और दरख्वास्त ये दायर की थी कि जनाब मेरी ज़हरा काज़मी से मुलाकात करवाई जाए। मेरी वो वाइफ है, मेरा लीगल हक है, मुझे कानूनी तौर पर इजाज़त दी जाए कि मैं अपनी वाइफ से मुलाकात कर लूँ। उसके बाद वो सिंध हाई कोर्ट में दरखास्त लगी थी, लेकिन मसला ये हुआ कि वो सिंगल बेंच के सामने केस फिक्स हुआ, और सिंगल बेंच ने उस समात में इसलिए कोई जो है ऑर्डर पास नहीं किया क्योंकि इसी नौइयत का एक और केस जो मेहदी अली काज़मी की जानिब से दायर किया गया था, और वो ये था कि बच्ची की हवालगी हमारे हवाले कर दी जाए जब तक इस केस का फैसला नहीं आता, और वो डिवीज़न बेंच में लगा हुआ था। अब क्योंकि डिवीज़न बेंच बड़ा बेंच है, तो फिर इसलिए सिंगल बेंच ने उस पर कोई ऑर्डर पास नहीं किया और ये कहा कि पहले हम फैसले का इंतज़ार कर लेते हैं कि डिवीजनल बेंच इस केस पे फैसला क्या करता है। उस पर फैसला आ गया, और फैसला ये आया कि बच्ची को टेम्परेरी तौर पे पेरेंट्स के हवाले कर दिया गया। उसमें 10 लाख रुपए के मुचलके भी जमा करवाए गए, और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि जनाब जो बच्ची की जो प्रोटेक्शन के हवाले से उन्होंने यकीनी बनाने की हदायत की कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो इस हवाले से इंतजामात को यकीनी बनाएगा, अपने कुछ अफसरान या कुछ अहलकार उनको नॉमिनेट कर देगा जो इस बच्ची से मुतल्लिक हफ्तावार रिपोर्ट जो है वो ट्रायल कोर्ट में जमा करवाएगी। उसके बाद अदालत ने यह भी कहा था कि ट्रायल कोर्ट बच्ची की मुस्तकिल हवाले का फैसला करेगी, हवालगी का फैसला करेगा, और ट्रायल कोर्ट में यह केस समाअत के लिए 19 तारीख को मुकर्रर है। अब इसमें होने ये जा रहा है जनाब के जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है उसका मैं आपको बता देता हूं कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने हफ्ता का जो दिन है वो मखसूस कर दिया है कि वो जाया करेगा, और जाकर वहां पर बच्ची की मालूमात हासिल की जाएंगी कि बच्ची के साथ कोई बुरा सलूक तो नहीं हो रहा है, बच्ची किस हालात में है, वो किस तरह ज़िंदगी गुजार रही है, कोई किसी किस्म का उसे नुकसान तो नहीं पहुंचाया जा रहा, या उसे कहीं और तो नहीं मुंतकिल कर दिया गया, और वो अपनी रिपोर्ट जो है वो तैयार करके ट्रायल कोर्ट में जमा करवा दिया करेगा। ये एक तय पा गया है चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की जानिब से। और अब जो है मेहदी अली काज़मी साहब ज़ाहिर है वो तो बड़े खुश हैं कि उनकी बेटी उनके साथ है। और उसके अलावा वो जो दरख्वास्त दायर की गई थी, अब मेहदी जो ज़हीर की दरख्वास्त है उस पर आ जाए कि वो दरख्वास्त अब 16 तारीख को समाअत के लिए मुकर्रर है। जस्टिस उमर सयाल साहब हैं, ये इस केस की समाअत करेंगे, और उस समाअत में वो जो है ज़ाहिर है ज़हीर के जो वकला हैं वो तो आर्गूमेंट करेंगे कि उनकी बच्ची के साथ मुलाकात करवाई जाए, लेकिन जो हमें बताया जा रहा है कि अब क्योंकि बच्ची जो है वो मुस्तकिल बच्ची की हवालगी ही हो चुकी है पेरेंट्स के हवाले, और अदालत ने कह दिया है कि उस हवाले से
جو ٹرائل کورٹ ہے وہ حتمی فیصلہ کرے گی۔ تو اب مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو درخواست ہے ظہیر کی وہ غیر مؤثر ہو گئی ہے۔ اب وہ درخواست غیر مؤثر ہو گئی ہے تو ظاہر ہے ممکنہ طور پہ اس پہ کچھ آگے کو کارروائی شاید نہ ہو اور وہ نمٹا دی جائے، لیکن یہ میری ایک پرزمپشن ہے، اس پہ ہو سکتا ہے کہ عدالت جو ہے وہ آرگومنٹ سنے، اور ظاہر ہے ظہیر کے وکلاء اس پہ آرگومنٹ بھی کریں گے اور وہ فورس بھی کریں گے، وہ پریس بھی کریں گے کہ ان کی درخواست کو نہ صرف سنا جائے بلکہ ان کو ریلیف بھی دیا جائے تاکہ ان کی کسی بھی طرح سے بچی کے ساتھ ملاقات ہو جائے، ان کی خواہش جو ملاقات کی ہے وہ پوری ہو جائے۔ اچھا جناب، اب دوسری طرف آ جاتے ہیں، وہ جو خدشے کا ایک اظہار کیا جا رہا ہے، جس طرف مسلسل کہا جا رہا ہے کہ جو بچی جو ہے وہ کہیں پیرنٹس کے ساتھ نہ مل جائے یا پیرنٹس کے حق میں ہی باتیں نہ کر دے، ظہیر کے خلاف بات نہ کر دے، یا پھر ظہیر کے حق میں بات نہ کر دے اور پیرنٹس کے خلاف نہ بات کر دے، یہ وہ خدشات ہیں جو پائے جاتے ہیں۔ تو اب بچی کی جانب سے ایک میسج کیا گیا ہے، اور وہ میسج کیا گیا ہے شاہد حسین صاحب کو۔ شاہد حسین صاحب ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں، وہ اس کیس کو رپورٹ کر رہے تھے، اور بچی نے جو میسج کیا ہے وہ بلکہ میں یہ کہتا ہوں اس نے وہی کر دیا جس کا خدشہ تھا، یعنی کہ دوسری سائیڈ والوں کو جو خدشہ تھا کہ بھائی بچی تو ان کے ہاتھ سے نکل گئی۔ کیسے؟ اس نے بچی نے ایک میسج کیا ہے اور کہا ہے کہ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس سے پہلے ایک میسج کیا تھا، اور اب جو دوسرا میسج کیا ہے بطور جو بقول شاہد حسین صاحب کے، کہ انہوں نے میسج کیا ہے کہ شاہد انکل آپ کیسے ہیں، آپ اچھا کام کرتے ہیں اور آپ سے امید ہے کہ آپ ایسے ہی اچھا کام کرتے رہیں گے، حق اور سچ کا آپ ساتھ دیتے رہیں گے۔ یہ میسج کیا گیا ہے جی، اور شاہد حسین صاحب کو، اور شاہد حسین صاحب نے بلکہ یہ خود رپورٹ بھی کیا ہے۔ پچھلے میسج پہ یہ کہا گیا تھا کہ رپورٹ نہیں کیا، لیکن اس دفعہ انہوں نے خود رپورٹ بھی کیا ہے۔ اچھی بات ہے، جو چیز ریکارڈ پہ آنی چاہیے وہ آ گئی ہے۔ اچھا، اب جناب جو ایک لڑائی چل رہی ہے وہ اب شدت اختیار کر رہی ہے، جو کہ نامناسب ہے۔ اب دونوں اطراف کے جو یوٹیوبرز ہیں ان کا مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے، دونوں ایک دوسرے سے ویوز کی سبقت لینے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریبان ہیں، اور بلکہ ایک دوسرے کو اب دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف کارروائی کریں گے، لیگل جو ہے پروسیڈنگ سٹارٹ کریں گے، جو ظاہر ہے ہر کسی کا ایک آئین پاکستان اس کو رائٹ دیتا ہے کہ وہ لیگل پروسیڈنگ کسی کے خلاف بھی کر سکتا ہے، لیکن یہ جو لڑائی ہے اب یہ ذاتی نوعیت کی ہو گئی ہے، جو کہ بڑا ہی نامناسب ہے، ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا۔ بلکہ جرنلسٹ کا کام ہے کہ اس کو رپورٹ کرنا، اور رپورٹ کرتے رہے، آپ ڈس ایگری کیجئے، اور ایک دوسرے کے خلاف اس طرح مذاق اڑانا، تضحیک اڑانا، میں دیکھ رہا تھا کہ کچھ لوگ ایک دوسرے کا مذاق اڑا رہے ہیں، تضحیک کر رہے ہیں، مختلف وہ جو نہیں جس طرح ایکٹنگ کی جاتی ہے، ڈرامہ کیا جاتا ہے، یہ بڑا نامناسب ہے۔ دوسری طرف سے لوگوں کی شکلوں کے اوپر، صورتوں کے اوپر بات کرنا، ان کو بگاڑنا، ان کے نام بگاڑنا، یہ بھی نامناسب ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ایسی باتیں جو ہیں پسند نہیں۔ ظاہر ہے ہم بھی کرتے ہوں گے، ماضی میں کرتے رہے ہوں گے، لیکن جیسے جیسے ہم آگے بڑھے چیزیں ہمیں سمجھ آتی گئیں زندگی میں کہ یار یہ چیزیں جو ہیں غلط ہے۔ زندگی میں انسان بہت کچھ غلط کرتا ہے، لیکن جب آپ آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں، جو آپ کو ایکسپیرینسز ہیں وہ آپ کو سکھا رہے ہوتے ہیں، تو کوشش کیجئے آپ بھی سیکھیے، اچھے سے ایک دوسرے کے ساتھ بات کیجئے اور ایک دوسرے کا عزت اور احترام کیجئے، تبھی جا کر آپ اچھی اور زبردست زندگی گزار سکیں گے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔